अस्सलाम वालेकुम। रेडियो पाकिस्तान गिलगित से प्रोग्राम आंगन के साथ आपकी मेजबान सरवत सबा हाजिर हूँ। पाकिस्तान में खवातीन बहुत से मसाइल का शिकार हैं। इन मसाइल में से एक मसला और बहुत से दीगर मसाइल की वजह से इनके माशी तौर पर खवातीन खुद मुख्तार नहीं हो सकती हैं। पाकिस्तान में खवातीन तालीम तो हासिल कर रही हैं, इसके बावजूद बहुत कम नौकरी या कारोबार करती हैं। बच्चों की तालीम मुकम्मल होते ही जल्द ही शादी कर दी जाती है और इन्हें नौकरी या तिजारत की इजाजत नहीं होती। घरेलू खातून बहुत से मामलात में करके मर्दों पर इंहिसार करती हैं, खुद अपने फैसले भी नहीं ले सकती। खवातीन के पास सरमाया भी कम होता है, खवातीन के लिए बचत के मौके भी कम होती हैं। तो आज हम इन्हीं मामलात को डिस्कस करने के लिए खास शख्सियत को बुला के लाए हैं अपने स्टूडियो में। नाइला जबी, जनरल सेक्रेटरी मेमन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री गिलगित डिवीजन। हम देखते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर या किसी भी माशरे के अंदर हम देखते हैं कि मर्दों का ज्यादा रोल होता है और खवातीन बहुत सारी पोजीशंस में पीछे होती हैं। तो मैं सबसे पहले नाइला साहिबा को खुशामदीद कहूंगी अपने प्रोग्राम में। वो आई हमारे प्रोग्राम में और खवातीन को वो मालूमात फराहम करेंगी कि कैसे खवातीन घर बैठे अपने कारोबार को मुस्तहकम कर सकती हैं या फिर अपने माली इकदाम कर सकती हैं। थैंक यू सो मच मैम, आपने हमें बुलाया। सबसे पहले मैं रेडियो पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करूंगी। रेडियो पाकिस्तान ने हमें मौका दिया कि हम अपना इजहार ख्याल कर सके और हम अपनी बात जितने भी हमारे गिलगित बल्तिस्तान के लोग हैं उन तक हमारी बात पहुंचा सके, उसके लिए थैंक यू सो मच। जैसा कि आप सबको पता है कि हम अपने प्रोग्राम में ऐसी खवातीन को बुलाते हैं जो दूसरी खवातीन के लिए मशले राह बनी हुई हैं और दूसरे खवातीन जो है इनको देखते हुए अपने माशरे के अंदर अपने आप को मनवा सकती हैं। तो नाइला जबी का जो है प्रोफेशनल तौर पे इन्होंने कारोबार शुरू किया। मुझे ये बताएं कि आपने माशाल्लाह से एनवायरमेंटल स्टडीज में एमफिल किया हुआ है और आप जो है ना एक डिफरेंट सब्जेक्ट पढ़ती हुई कॉमर्स की तरफ आई और आपने सोचा कि खवातीन के लिए कैसा चैम्बर बनाया जाए जहाँ पे खवातीन खड़ी। आपने खवातीन की मदद के लिए ये रास्ता चूज किया, तो इसकी वजह क्या है? सबसे पहली बात ये कि आपने सही कहा कि मैं एनवायरमेंटल स्टडीज में एमफिल कर रही हूँ कराची यूनिवर्सिटी से और मेरा इस वक्त रिसर्च चल रही है इम्पैक्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज पे। तो ये स्विच या फिर मैं ये कहूँ कि अपने एमफिल के साथ साथ मैंने एज जनरल सेक्रेटरी फॉर वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री गिलगित डिवीजन के लिए मैंने इसलिए सोचा क्योंकि हमारे जितने भी खवातीन हैं वो काफी परेशानियों के शिकार होते हैं। शहरों में भी हम स्टूडेंट्स को देखते हैं तो उनके फी वगैरह के लिए ज्यादातर एक ही उस पर डिपेंडेंट होना पड़ता है, फादर के इनकम पे डिपेंड होना पड़ता है। अगर मैं पर्सनली भी देखूं तो मैंने सोचा कि अगर मुझे ऐसा मौका मिल जाए प्रेसिडेंट साहिबा और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट का मैं मशकूर हूँ कि जिन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं ये काम कर सकूं एज अ खिदमत के तौर पे मैं ये लेती हूँ। क्योंकि व्हेन आई वाज इन कराची तो मैं वहाँ साथ साथ अपने कजन के साथ फ्रीलांसिंग कर रही थी, लेकिन जब इन्होंने मुझसे कहा कि या रिक्वेस्ट की कि नहीं मैं एज जनरल सेक्रेटरी काम करूं तो मैंने हामी इसलिए भरी की एज खदमत है ये, क्योंकि एक घर के पहिए दोनों साथ साथ ना चले तो एक घर सही से आगे चल नहीं सकता। तो इसी सोच के साथ मैं यहाँ शिफ्ट हो गई गिलगित की। मैं अपने जितने भी इलाके के खवातीन हैं उनके लिए मैं आगे कोई ना कोई काम आ सकूं और उनको कारोबार में आगे लेके आ सकूं, उनको एम्पावर करूं चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मदद से। तो मेरा यही है कि अपने वतन के काम आऊं, अपने जो है इलाके के लोगों के काम आऊं। यही एक मकसद है कि जिसकी वजह से मैं साथ साथ एमफिल एनवायरमेंटल स्टडीज के साथ साथ मैं एज जनरल सेक्रेटरी फॉर वुमेन चैम्बर में काम कर रही हूँ। जबरदस्त नाइला, मैडम नाइला, आप मुझे ये बताएंगे कि आपने जो अभी 2 डिवीजन में काम स्टार्ट किया खवातीन के लिए, तो नियामत डिवीजन में और स्कद्दू डिवीजन में, तो आपका काम कैसे चला? इनिशियली तौर पे खवातीन को आप किस तरह मोटिवेट करती हैं कि इस फील्ड की तरफ आ जाएं, यहाँ भी आप अपना मुकाम बना सकती हैं? तो खवातीन को कैसे, किस तरह के काम अभी इनिशियली आप ग्रास रूट लेवल पे कैसे काम कर रहे हैं आप लोग? Firstly, I would like to thank our founder president खुशनूर दीदार जिन्होंने ये काम स्टार्ट किया था, जिन्होंने ये सोचा कि क्योंकि ये जो विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री गिलगित डिवीजन है फॉर द फर्स्ट टाइम इन जीबी सॉली फॉर वुमेन बिजनेस वुमेन जितने भी है हमारे वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं उनके लिए बना है। पहले हमारे मेल चैम्बर्स थे लेकिन फीमेल के लिए कोई चैम्बर था नहीं, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हम खवातीन को भी इस काम में एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया जाए जहाँ पे वो ज्यादा से ज्यादा अपने मसाइल सॉल्व कर सके, मसाइल लेके आ जाएं और लीगली तौर पे भी आगे काम कर सके। और साथ साथ जितनी भी हमारी टीम है जिसमें हमारे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट आसिया बानो, हमारे स्पॉन्सर लाल शहजादी, वाइस प्रेसिडेंट रजिया बानो के साथ हमारे हर जगह पे एक्सेक्टिव मेंबर्स है, वो काम कर रहे हैं ताकि अपने इलाके के लिए वो अपने इलाके के लोगों को आगे लेके आ सके।
تو ہمارا جو کام ہے ہم ایگزیکٹو ممبرس کے تھرو کر رہے ہیں، کیونکہ بے شک یہ ہماری فاؤنڈر پریزیڈنٹ نے یا پھر ان کے جو ہسبینڈ ہیں انہوں نے یہ انیشیٹو لیا کہ ہم یہ کام اسٹارٹ کر لیں، لیکن جو گراس روٹ لیول پہ ہمارے ایگزیکٹو ممبرس، ہمارے سینئر وائس پریزیڈنٹ جتنے بھی ہیں، ان کا بہت اہم کردار رہتا ہے، کیونکہ جب بھی ہم کوئی کام اسٹارٹ کرتے ہیں تو چاہے وہ ڈیٹا لینا ہو، چاہے کوئی کام ہو، ٹرسٹ جو کرتے ہیں وہ ایگزیکٹو ممبرس پہ کرتے ہیں. اس وقت جو ہم کام کر رہے ہیں آگے لے کے آنے میں، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ اوور آل ہم فائنینشیل ریسٹرینس ہمارے لیے ایز اے ویمن آف دا ایریا ہمارے لیے بہت زیادہ مشکلات ہے کہ ہم آگے فائنینشلی بہت ویک ہوتے ہیں. تو اسی وجہ سے ہم نے مائکرو لوننگ کا اسٹارٹ کیا ہے، جس میں ہم اپنی رجسٹریشن فی سے ہی ہم ان کو آگے لے کے آتے ہیں یا پھر ان کو مائکرو لونز دیتے ہیں، فری انٹرسٹ لونز. اور ہماری بات چیت چل رہی ہے ڈفرینٹ بینک سے، چاہے کیسے بھی لو، اور اداروں کے ساتھ بھی ہمارے کام چل رہے ہیں تاکہ ہم ان کو کم انٹرسٹ یا فری انٹرسٹ لونز ان کے ساتھ کام کریں. اس کے علاوہ بھی ہم ٹریننگز وغیرہ منعقد کراتے ہیں پروجیکٹس کے لیے، لیکس میرا کے پروجیکٹس ہو گئے یا پھر ہمارے اخوت کے ساتھ ہو گیا. ہم نے اخوت کے تھرو بھی ان کو لوننگ کے لیے ہم نے اخوت کو ریکویسٹ کیا، اور ہم تھینک فل لیس میرا اور اخوت کو کہ جنہوں نے ہمارے ساتھ شانہ بشانہ ساتھ دیا اور ہمارے ممبرس کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں ہماری ہیلپ کی. اس کے علاوہ بھی لائک سسٹینیبل اگر ہم دیکھیں کمپیئر کریں ڈاؤن کے جتنے بھی بزنس ویمن یا انٹرپرینورز ہیں ان کو اور ہمارے یہاں کے جی بی کے ویمن کو کمپیئر کریں تو بہت زیادہ ڈفرینس ہے، کیونکہ ہمارے یہاں پہ سسٹینیبل بزنس نہیں ہے. سالوں سال ایک بزنس چلتا ہے لیکن وہ سسٹینیبل طریقے سے نہیں چلتا، اور اگر ایک لون لیتے ہیں تو اس کو پھر 3-4 اور لونز لے کے بھرنا پڑتا ہے، اور اسی طرح پھر آگے اور قرضدار ہوتے جاتے ہیں، جبکہ بزنس میں ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو ہماری کوشش ہے یہ ہے کہ ہم اپنے جتنے بھی ہمارے بزنس میں ان کو سسٹینیبل لے کے جائیں. جیسے کہ آپ نے بات کی کہ ہم دوسرے ڈویژنس پہ بھی کام کر رہے ہیں، الحمدللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ساتھ مل کے چلے، جی بی کو ساتھ لے کے چلے. تو اوور آل ہمارا لائسنسنگ کا جو تھا گلگت ڈویژن کا کمپلیٹ ہو گیا ہے، اور فی الحال دوسرے 2 ڈویژنس پہ ہم کام کر رہے ہیں، بلتستان اور جو دیامر اسٹور ڈویژن ہے اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ وہ بھی بنے گا. تو ہم یہی کوشش کرتے ہیں جس جگہ کی جو ضرورت ہو اس مطابق ہم ان کو کنونس کریں، لوگوں کو کنونس کریں، کیونکہ فائنینشلی جب تک ایک ماں، جب تک ایک بیٹی وہ اسٹیبل نہیں ہوگی، ایک آگے گھر چل نہیں سکتا. تو آج کل کے دور میں تو ہم جس جگہ کی جو ضرورت ہے اس مطابق ہم ان کو کنونس کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ آ جائیں اور اپنے آپ کو امپاور کرنے کے لیے. بہت زبردست نائلہ صاحبہ کی آپ کا کام تو بہت میں اپریشیٹ کرتی ہوں، کیونکہ یہ اس فیلڈ کی طرف بہت کم خواتین کا رجحان ہوتا ہے، یا خواتین کامرس پڑھتی نہیں یا آئی ٹی پڑھتی نہیں ہے، اگر پڑھ بھی لے تو گھروں میں بیٹھی رہتی ہیں. تو یہ آپ نے بہت ایک زبردست کام کیا، ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ جب خواتین کو لوننگ کرتی ہیں تو کرائٹیریا رکھا ہے آپ لوگوں نے کہ کس ٹائپ کی خواتین کو دیا جائے، یا آپ کے لون کی مقدار کتنا ہوتا ہے، اور ریٹرن کرنے کے لیے کتنا ٹائم پیریڈ آپ ان سے لیتی ہیں؟ اگر اخوت کی بات کریں تو ہم نے اخوت سے جو لون دلوایا ہے اخوت کے تھرو، وہ تقریباً ان کی جو فائنل لمٹ ہوتی ہے، وی آر تھینک فل کہ ہمارے جتنے بھی ممبرز ہیں یا پھر ہمارے ریکمنڈیشن پہ ان کی جتنی فائنل لمٹ ہوتی ہے وہ دیتے ہیں. لائک فی الحال ان کی 75,000 کی لمٹ ہے تو ہمارے ممبرز کو 75,000 دیتے ہیں. ایک جب گرمیوں کا ٹائم تھا تو ہم نے ایک اسپیسیفک نام پہ دیا تھا ممبرز کو لون پولٹری فارم کے لیے. تو اس کے لیے کرائٹیریا یہ ہے کہ جتنے بھی ایون ہم چیمبر آف کامرس کی طرف سے دے دیا کسی بینک سے دلوائیں، ہماری کوشش یہ ہوتی کہ وہ بزنس کے لیے ہی یوز کرے، سوللی فار بزنس. بزنس کے علاوہ بزنس کے نام پہ لون لیتے ہیں لیکن ادھر ادھر خرچ ہو جاتے ہیں تو وہ زیادہ مقروض ہو جاتے ہیں. ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ وہ بزنس کے لیے استعمال ہو، جس بزنس کے لیے لے رہے ہیں اسی بزنس میں استعمال ہو، اور ساتھ ساتھ وہ ٹائم پہ ان کی جو ریٹرن ہے دوبارہ سے وہ جب ری انویسٹ کرتے ہیں لوننگ کا تو وہ ٹائم پہ لون انسٹالمنٹس وغیرہ ہو. ہم یہی کوشش کرتے ہیں، اور ٹائم ٹو ٹائم میں خود بھی ڈفرینٹ جگہوں انٹرسٹ لیتے ہیں آپ لوگ؟ انٹرسٹ نہیں، فری انٹرسٹ ہے، یہ فری انٹرسٹ ہے. اخوت کا تو آلریڈی آپ کو پتہ ہے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، جسٹ اس کی انشورنس ہوتی ہے. تو آپ اگر بینکوں سے بھی لون دلواتے ہیں تو بینک تو انٹرسٹ لیتے ہیں، تو وہ کیا انٹرسٹ آپ کے جو ہے چیمبر آپ کا دیتا ہے یا پھر فی الحال لاسٹ ٹائم جو کامیاب جوانوں کا آپ کو پتہ ہے کہ لو انٹرسٹ کا
تھا, 3% انٹرسٹ تھا. تقریباً 150 سے زیادہ ہمارے خواتین تھی جنہوں نے اپلائی کیا تھا اور ان کا آن لائن پورٹل پہ نام آیا تھا. اس میں فرسٹ ویمن بینک نے ہمارا بہت ساتھ دیا تھا اور ساتھ ساتھ اسٹیٹ بینک سے بھی ہم ڈائریکٹ کانٹیکٹ میں تھے. لیکن درمیان میں جو یہ کامیاب جوان لوگوں کا سلسلہ ختم ہو گیا, جس کی وجہ سے آگے وہ پھر پہنچ نہیں سکا ممبرس کو. اسی لیے ہم ابھی کوشش میں ہیں کہ جتنے بھی ہمارے بینک سے ان سے میٹنگس چل رہی ہیں کہ اسپیسیفک فار ویمن وہ کچھ ایسے پروڈکٹس بنائیں جو کہ لو انٹرسٹ پہ ہو, کیونکہ 18 سے ابو% پہ چل رہے ہیں یہاں پہ فی الحال, لیکن اس سے تھوڑا کم انٹرسٹ پہ ہو اور تھوڑا ٹائم ڈیوریشن زیادہ ہو تاکہ زیادہ سے زیادہ وہ مستفید ہو جتنے بھی ہمارے خواتین ہیں. اچھا میم, آپ مجھے بتائیں آپ کے چیمبر کے تھرو ابھی تک کتنی کامیاب خواتین سامنے آ چکی ہیں؟ 2 ڈویژن سے کام کر رہی ہیں, یہاں پہ کتنی خواتین اپنا کاروبار رن کر چکی ہیں, چل رہی ہیں؟ اگر ہم اپنے ممبرس کی بات کریں تو تقریباً 500 سے ابو. ابھی 1 سال ہوا ہے, ریسنٹلی ہم نے فرسٹ اینیورسری بھی منائی. ابھی تک 500 سے ابو ہمارے ویمن ممبرس ہے صرف گلگت ڈویژن میں. اگر دیامر ڈویژن کی بات کریں تو ہمارے ساتھ 250 ممبرس ہیں دیامر ڈویژن میں, اور بلوچستان کے لیے پروسیس چل رہا ہے, اس کے بھی ممبرشپس ہو رہی ہے. تو اگر دیکھا جائے تو تقریباً 700 سے ابو اوور آل جی بی کے ہمارے ساتھ ممبرشپ ہے جن کے لیے ہم کام کر رہے ہیں. بے شک میں اس میں یہ بھی ایڈ کرتی جاؤں کہ اگر ہمارے 700 ممبرز ہیں تو لازمی نہیں ہے کہ 700 کے 700 چیمبر سے خوش ہوں, کیونکہ مطلب اگر ہمارے یہاں پہ جو ویمن چیمبر ہے نیا ہے, کانسیپٹ بھی نیا ہے, تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہماری جو ہر ایک ممبر ہے وہ ہم سے فیسلیٹیٹ ہو کسی نہ کسی طریقے سے, چاہے وہ میڈا کا پروجیکٹ ہو, چاہے وہ اخوت کا لون ہو, یا کسی بینک کا کام ہو, یا ان کی لیگل آئیڈینٹی ہو. ہماری کوشش یہی ہے کہ ہماری ہر ایک ممبر, ابھی 1 سال ہوا ہے, ہم گروئنگ سٹیج پہ بھی ہے, تو الحمدللہ ابھی اسے 1 سال میں ہم نے جتنا پروسیس دیکھا ہے ویمن چیمبر کا, تو آگے بھی ہمیں امید ہے کہ اس سے ڈبل ٹرپل انشاءاللہ ہو جائے گا جب ہمارے ساتھ اداروں کی کوآپریشن ہو. بہت زبردست. آپ مجھے یہ بتائیں نا میم کہ آپ جو کر رہی ہیں اتنا بڑا ایک اقدام آپ لوگوں نے اٹھایا ہے, آپ لوگوں کو باہر سے فنڈنگ بھی ہوتی ہے یا پھر آپ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت یہ کام کر رہے ہیں؟ باہر سے فنڈنگ یا کسی ادارے کی طرف سے یا گورنمنٹ کی طرف سے آپ لوگوں کی کوئی حوصلہ افزائی ہوتی ہے؟ اسٹل ناؤ ہمیں ہمارے ساتھ گورنمنٹ سے ہمیں کوئی فنڈ نہیں ملے یا پھر کہیں اور سے ہمیں فنڈ نہیں ملے باہر سے. جی ہماری کوشش ہے, کیونکہ جب تک کوئی چیمبر ایمبیسیز کے ساتھ کام نہ کرے یا پھر ایمبیسیز سے ہمیں کوئی ہیلپ نہ ہو, انٹرنیشنل ڈیلیگیشنز ہوتی ہیں یا پھر نیشنل بھی ہمارے ایگزیبیشنز ہوتے ہیں. ہم نے خود ایگزیبیشنز کنڈکٹ کیے ہیں, اور لاسٹ ٹائم جولائی میں 6 days پہ مشتمل ایک ہم نے ایگزیبیشن رکھایا تھا. یہ سب کچھ جو ہم کر رہے ہیں کام وہ اپنے اون پہ کر رہے ہیں. جو رجسٹریشن فی ہماری ہوتی ہے اسی کو یوز کرتے ہوئے کرنا ہے. ابھی تک ہم نے جو کیا, یا پھر جو بھی انٹرنل اخراجات ہوتے ہیں, سینئر وائس پریزیڈنٹ یا پھر جو ہمارے اسپانسر ہے وہ یہ جو اسپانسر جو ہے ہماری ممبر ہی ہیں جو کہ ہمیں تھوڑی بہت ہیلپ کرتی ہیں, لال شہزادی ہیں, یا پھر ہم بس اندر کے جو ہمارے اپنے ہی ہیں پریزیڈنٹ ہو گئے, سینئر وائس پریزیڈنٹ, مطلب اندر کی جو ممبر خواتین ہیں وہ خود آپ لوگ ہی کر لیتے ہیں؟ بالکل بالکل, ہم خواتین کے لیے بالکل دوسری خواتین کے لیے. بلوچستان کے کتنے پروڈکٹس ہیں جو آپ ایگزیبیشنز میں نیشنل لیول یا انٹرنیشنل لیول میں ابھی تک متعارف کرا چکے ہیں اس چیمبر کے تھرو؟ اگر ہم نیشنل ایگزیبیشنز کی بات کریں تو ویکسلٹ یا لا آف پیسا جیسے ہم نے ایگزیبیشنز میں اپنے ہمارے ممبرز نے پارٹیسپیٹ کیا, اور نیشنل لیول کا ایگزیبیشن جو ہنزا میں ہوا تھا اس میں کافی ملک بھر سے 400 بوتھ سے آئے تھے. تو اس میں تقریباً ہمارے جو انٹرنیشنل بھی لے کے جاتے وہ ہینڈی کرافٹ سے, ڈرائی فروٹ سے, یا پھر شہد ہے, اور ایسے ایون گارمنٹس پہ بھی کام کرتے ہیں. تو ایسے بہت سارے پروڈکٹس ہیں جو ہم نیشنلی انٹرنیشنلی اور بھی انٹرنیشنل لیول پہ جا سکتے ہیں. ہماری ابھی کوشش ہے کہ بے شک نیشنلی ہم لے کے جا چکے ہیں ڈفرینٹ ایگزیبیشنز میں, لیکن انٹرنیشنلی ہماری کوشش ہے کہ ایسے ڈیلیگیشن کے ساتھ ہم اپنے ممبرز کو ایسے فیسلیٹیٹ کریں کہ کوئی انٹرنیشنل ڈیلیگیشن ہو جہاں پہ وہ اپنے پروڈکٹس لے کے جائیں, یا پھر آن لائن بھی ہمارا فی الحال کام چل رہا ہے کہ ان کے آن لائن بھی یہ انٹرنیشنلی ایکسپورٹ لیول پہ ہم ان کو لے کے جا سکے. تو انشاءاللہ پھر آگے ہم اسی کام میں لگے ہیں. میم یہ بتائیں کہ آپ اگر آپ کے چیمبر کے تھرو کوئی خواتین اگر کوئی کاروبار اسٹارٹ کر لیتی ہیں تو کیا تجربے کی بنیاد پہ آپ ان کو لون دیتی ہیں یا پھر ان کی ٹریننگز کرواتی ہیں, پھر لک آفٹر بھی کرتی ہیں کہ نہیں آپ نے لون دیا اور چھوڑ دیا اس کو, تو کہاں تک آپ ان کا ساتھ دیتی ہیں؟ جیسے کہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ ہم اسٹارٹ اپ سے بھی کام کرتے
पे और एग्जिस्टिंग बिजनेसेस पे काम करते हैं. डिपेंडिंग अपॉन देयर बिजनेसेस हम लोन देते हैं, लाइक कुछ को 30,000, कुछ को 50,000 जो भी देते हैं, या इवन अखवत के साथ जो हमें किया है कि वो खुद भी देख लेते हैं आया शी इज यूजिंग इट फॉर, मतलब जिसकी यूटिलाइजेशन वो कहाँ हो रही है. ये नहीं है कि पहले भी जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब लोन लेती है तो हम उसको छोड़ते नहीं है इसी के हाँ उन्होंने लोन लिया है तो हाँ ठीक है बिजनेस के लिए यूज कर रही होगी. मैं खुद को लुक आफ्टर कर रही हूँ, साथ साथ हमारे हर जगह पे जो है वो जो भी गाँव हो, गजर में हो, अपर हुंजा में हो, या फिर सेंट्रल हुंजा हो, लोअर हुंजा हो, गिलगित डिस्ट्रिक्ट हो, जहाँ पे भी हो, ये हम हर जगह पे देखते रहते हैं. मैं खुद जाती हूँ और साथ साथ हमारे एग्जीक्यूटिव मेंबर्स है, कम से कम 3-4 हमारे एग्जीक्यूटिव मेंबर्स है जो ये देखते हैं कि आया उन्होंने स्पेसिफिकली ये बिजनेस के लिए यूज किया है या कहीं और क्या. इवन हमारे एग्रीमेंट्स होती है, एग्रीमेंट में ये भी लिखा हुआ है फॉर्म में हमारा कि अगर एक मेंबर बिजनेस के अलावा कहीं यूज करती है तो हम इस काबिल है कि हम उनसे दोबारा वो लोन पूरा ले ले, क्योंकि ये सोली फॉर हम कोशिश करें कि वो जब अपना बिजनेस चलाएंगी तो जाहिर सी बात वो एजुकेशन के को भी सपोर्ट कर सकती है, हेल्थ को भी सपोर्ट कर सकती है. लेकिन अगर हम जो लोन दे दे वो हेल्थ या फिर एजुकेशन में यूज हुआ तो वो कहीं और यूज नहीं कर सकते. तो हमारी कोशिश है कि उसी से अपना अपनी हर जरूरत पूरी करें. बहुत जबरदस्त नाइला साहिबा, आपका मैं देख रही हूँ जज्बा भी बहुत ही आपका अच्छा है कि आप एक खवातीन के काम के लिए निकली हैं. तो लास्ट में मैं आपसे यही पूछूंगी कि आप हमारे प्लेटफॉर्म से गिलगित बल्तिस्तान की खवातीन के लिए क्या पैगाम देना चाहेंगी? बस मैं यही पैगाम दूंगी कि जो भी इदारे बनते हैं हमारे लिए बनते हैं, हमारी फलाह व बहबूद के लिए ही बनते हैं. तो हमारे अगर हम इदारों का साथ नहीं देंगे तो आगे चल नहीं सकते. हम जो इदारा बना है वो खवातीन के डेवलपमेंट के लिए बना है. तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि जितने भी हमारे खवातीन हैं चाहे वो हमारे मेंबर्स हो ना हो, हम इंशाल्लाह उनके लिए काम करेंगे और हम वी आर ट्राइंग अवर लेवल बेस्ट कि हम उनको आगे लेके जा सके, हमारा साथ दे. और इवन इदारों से भी, गवर्नमेंट के इदारे हो, NGOs हो, हम जहाँ भी गए हमें फुल सपोर्ट मिला है. इवन वुमेन डेवलपमेंट हमें सपोर्ट करता अगर इदारों की बात करें तो. और साथ साथ दूसरे NGOs है कैफे वगैरह जो वुमेन डेवलपमेंट पे काम करें, एम्पावरमेंट पे काम करें. एक इदारा के लिए आगे जा नहीं सकता. बस हम साथ मिलके जाएं, क्योंकि हमारा मेन एम है, चाहे वो दूसरा चैम्बर हो या फिर चैम्बर्स मिलके भी हम ये काम कर सकते हैं. सबके लिए मेरा एक पैगाम है, हमारा मेन मकसद एक ही है, हमारा मेन एम एक ही है, वो है GB की तरक्की, GB के खवातीन की तरक्की या इलाके की तरक्की इनडायरेक्टली. तो अगर हम साथ मिलके आगे चले तो हम तरक्की कर सकते हैं. अगर एक इंडिविजुअल आगे जाए तो पॉसिबल नहीं होता. तो इंशाल्लाह अगर हम साथ मिलके काम करेंगे तो हम ओवरऑल GB के खवातीन को एम्पावर कर सकते हैं, उनको डेवलपमेंट की तरफ लेके आ सकते हैं, सस्टेनेबल बिजनेस की तरफ ला सकते हैं. थैंक यू सो मच. बहुत शुक्रिया मैडम नाइला, आपकी काविशों को मैं सराहती हूँ क्योंकि आपने गिलगित बल्तिस्तान की खवातीन को एक ऐसा बिल्कुल डिफरेंट रास्ता दिखाया कारोबार की तरफ, क्योंकि बहुत सारी खवातीन के अंदर बहुत सारी सलाहियतें होती हैं और वो घरों से बाहर नहीं निकल पाती. तो वो घर के अंदर रह के भी अपनी सिलाई कढ़ाई करके भी अपने अंदर कोई अचार या इस तरह के दूसरे फूड्स बना के भी अपना कारोबार स्टार्ट कर सकती हैं और करना जो चाहती हैं उनके लिए आप एक मशीन राह बन गई हैं. आप उनको घर बैठे घर के अंदर लोन देती हैं और उनको पाँव पे खड़ा करके माशरे में उनका मुकाम बनाने में अहम किरदार अदा करती हैं. तो ये आपको बहुत ही आपका काबिल तारीफ काम है. हम देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर अकाउंटिंग, कारोबार और कॉमर्स जैसे मजामीन को मर्दों के मजामीन ही समझा जाता है और बहुत से ये मजामीन खवातीन तो पढ़ती हैं, बस पढ़ने के बाद इनके साथ कोई ऐसा वास्ता नहीं होता. और ये खवातीन, आप यकीन करें कि तिजारत पे खवातीन डिस्कस तक नहीं करती हैं और ये समझती हैं कि ये काम मर्दों का ही है. लेकिन मैं आप और आपकी पूरी टीम को खराज तहसीन पेश करती हूँ जो कि किसी काम को करने और फिर उसको अंजाम तक पहुँचाने का जज्बा रखती हैं. सरवत सबा के साथ डॉक्टर शहदिल को इजाजत दें. अगले प्रोग्राम में किसी नए मेहमान के साथ मुलाकात होगी. तब तक के लिए इजाजत दें. अल्लाह.